अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज का जो मौजू है वो है कशनीज़, धनिया। कशनीज़ जो है ये तिब्बी नाम है और फ़ारसी नाम है। ये सामने मेरे धनिया पड़ा हुआ है और आम जो नाम है इसका धनिया नाम है। इंग्लिश में इसे कहते हैं कोरिएंडर फ्रूट। कोरिएंडर फ्रूट भी कहते हैं और कोरिएंडर स्टाइवम भी कहते हैं, दो नाम है। कशनीज़ सब्ज़ धनिया जो है ये हर घर की ज़रूरत है, हर घर में इस्तेमाल होता है। डिशेस की खूबसूरती के लिए, डिशेस को खूबसूरत बनाने के लिए ये सब्ज़ी जो है पूरी दुनिया में हर जगह पाई जाती है। इसके बगैर जो है खाना हम समझते हैं अधूरा है। खाना बनाने के बाद, डिश बनाने के बाद, कोई भी आप डिश बनाएं, कोई भी आप हांडी बनाएं, खा वो चाइनीज़ डिश हो, पाकिस्तानी हो, इटालियन हो, लेकिन उसमें धनिया एंड में आखिर में लाजमी डाला जाता है। तो धनिया के सैकड़ों फ़वाइद हैं, लेकिन ये आम मिलने वाली सब्ज़ी है जो देहात के अंदर अवेलेबल है और हर सब्ज़ी की दुकान में ये पाई जाती है। यहाँ तक कि हर दुकानदार भी ये समझता है जिससे हम सब्ज़ी लेते हैं वो एंड में कम्प्लीमेंट्री जो है वो धनिया दे देता है। धनिया और सब्ज़ मिर्च जो है वो कम्प्लीमेंट्री दे देता है। तो धनिया के बेशुमार फ़वाइद हैं, ख़ास तौर पे हाई ब्लड प्रेशर का बहुत बेहतरीन इलाज है। हकीम जितने भी हुक्मा आए हैं अब से 13,500 साल पहले ये कायनात बनी है और कायनात में 1,24,000 पैगंबर आए और अब से 1500 साल पहले हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेशुमार सब्ज़ियाँ, फ्रूट, नबातात से लोगों का इलाज के हवाले से आगाह किया और बहुत सारी चीज़ें जो हैं हमें अहादीस की रोशनी में हमें हमारी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहनुमाई भी फरमाई। इससे पहले जो 1,24,000 पैगंबर आए उनको भी इलाज मुआवजे के हवाले से अल्लाह ताला ने आगाह किया और हिकमत से आगाह किया और उन्होंने हिकमत से इलाज किया। तो धनिया जो है ये बेशुमार अमराज के लिए मुफीद है, ख़ास तौर पर जैसे मैंने बताया हाई ब्लड प्रेशर के लिए। तो धनिया आप कच्चा भी चाहें तो खा सकते हैं। मैं तो बहरहाल कभी कभार खा लेता हूँ, पता नहीं लोग इसको पसंद करते हैं या नहीं करते। बहरहाल क्योंकि मैं तिब पढ़ी है, इसके फ़वाइद पढ़े हैं, इस पर रिसर्च की है, तो मैं कभी कभार मैंने खाना भी खाया हो तो तब भी खा लेता हूँ। कभी कभार मैं खाली पेट हूँ तो और सबसे बेहतर है, क्योंकि ये मुँह की स्वेलिंग के लिए बहुत बेहतर है। मुँह की स्वेलिंग ख़त्म करेगी, मुँह के छाले ख़त्म करेगी। आपके मुंह के अंदर अगर पानी हो तो अक्सर लोगों को मुंह के अंदर पानी होता है, जब उठते हैं तो मुंह कड़वा होता है। तो उसके लिए बेहतरीन इलाज है, आप सुबह खाली पेट सब्ज़ धनिया कच्चा आप खा लीजिए। आप सब्ज़ धनिया कच्चा चबा के खा लीजिए, आपका मुंह का जो पानी है, जो मुंह के अंदर कड़वापन है, कड़वाहट है, वो इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी। और जैसे ऐसे महसूस होता है, बाज़ लोगों को मुझे बताते हैं कि जैसे अंदर को मुँह के अंदर जहर भरा हुआ है, तो पॉइज़न आपका इंशाल्लाह इससे ख़त्म हो जाएगा। मैंने बहुत सारे पेशेंट्स को इस्तेमाल भी कराया और वो मुस्तफ़ीद भी हुए। तो हमारा नबातात में इलाज मौजूद है। इसी तरह जो है कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए धनिया बहुत ही मुफीद है। इसका पानी भी बना के इस्तेमाल किया जाता है। इसका पानी आप निकाल लें सब्ज़ धनिया का, तबन 20 ग्राम जितना पानी लीजिए और उसको चाहें तो दूध में डाल के इस्तेमाल करें, चाहें तो जूस में डाल के इस्तेमाल करें, चाहें तो ऐसे इस्तेमाल करें। तो कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए, हाई ब्लड प्रेशर कम करने के लिए बहुत ही मुफीद है। पेट के अमराज के लिए ये हाजमे को तेज़ करता है, हाजमे को बढ़ाता है, मुकव्वी मैदा है। किसी को अगर अपना पेशाब में जलन हो रही हो, पेशाब की नाली में जलन हो रही हो, यूरेन में जलन हो रही हो, तो उसके लिए अगर इसकी चटनी बना के इस्तेमाल कराई जाए, सब्ज़ धनिया और बीच में चाहें तो सब्ज़ पुदीना डाल लें, दही डाल लें, तो बतौर रायता आप इस्तेमाल करें, तो उससे आपके पेशाब के जो अमराज हैं, जो सोजिश है, वो भी इंशाल्लाह ठीक होगी। सर के दर्द के लिए बहुत मुफीद है। ऐसे लोगों को जिनको गर्मी की वजह से सर का दर्द होता है, तो वो लोग इसका लैब बना लें, इसको अच्छी तरह करल कर लें, इसकी पट्टी बना लें, पट्टी बना के माथे पे आप लगाएं, तो आपके सर का दर्द जो है वो गर्मी की वजह से वो बहुत ही मुफीद है। उसके लिए आपको सर दर्द को आराम आ जाएगा। पथरी के अमराज के लिए, पथरी आपकी स्टोन इन द किडनी हो, फास्फेट ऑफ कैल्शियम हो, ऑक्सलाइट ऑफ लाइम हो, यूरिक एसिड की पथरी हो, गाल ब्लेडर हो, सभी के लिए ये मुफीद है। धनिया खुश्क का जो शानदा बना के इस्तेमाल किया जाए सुबह दोपहर शाम 3 टाइम, और उसमें चाहें तो आप मिश्री डाल लें,
چاہیں تو ایسے آپ استعمال کریں تو آپ کی پتھری جو ہے اس سے خارج ہوگی جناب۔ دھنیا میں وٹامن بی ہے، B1 ہے، B2 ہے اور وٹامن سی بھی ہے۔ پیچس کے امراض کے لیے، موشن کے لیے بہت مفید ہے۔ 3 گرام خشک دھنیا اور 3 گرام مصری آپ لے لیجئے، تو یہ آپ استعمال کریں پانی کے ساتھ، تو اس سے آپ کے جو موشن ہیں، جو اسہال ہیں، وہ انشاءاللہ ختم ہوں گے۔ خونی دستوں کے لیے بہت مفید ہے۔ جن کو ایام کی زیادتی ہو، خواتین کو، ایسی خواتین جن کو مہینے میں 3 یا 4 مرتبہ مینسز آتے ہوں اور مینسز کی وجہ سے ان کی بلیڈنگ نہ رک رہی ہو، تو مینسز کو روکنے کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ اس کا سفوک بنا لیں 50 گرام مصری آپ ڈال لیں چاہیں تو اس کا 1 چمچ صبح اور 1 دوپہر اور 1 شام کو ٹھنڈے دودھ کے ساتھ لیجئے یا پانی کے ساتھ لیجئے، تو یہ آپ کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ اور سبز دھنیا کیسے چٹنی بنا کے استعمال کریں، صرف سبز دھنیا اس کو کوٹ لیں اور 1 چمچ روزانہ استعمال کریں، تو اس سے بھی آپ کے مینسز جو ہے رک جائیں گے۔ جلدی امراض کے لیے بہت مفید ہے۔ اس میں ہلدی ڈال لیجئے، آپ سبز دھنیا کا پانی نکال لیجئے اور اس میں ہلدی ڈال لیجئے اور آپ اس میں چہرے پہ لگائیں، تو اس سے جلدی امراض آپ کے ٹھیک ہوں گے، جیسے داغ دھبے ہیں، چھائیاں ہیں، فریکل جسے کہتے ہیں، تو وہ ایکنی، پمپلز، فریکل سبھی کے لیے مفید ہے۔ یہ آپ کو دھوپ کے مضر ساہ سے بچائے گی، دھوپ کا اثر نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ دھنیا کھانے سے آپ کو دھوپ کا اثر نہیں ہوگا۔ سورج کے ہم جو سن بلاک لگاتے ہیں تو یہ کئی سن بلاک سے بہت بہتر ہے۔ صبح صبح اٹھیں، دھنیا کا پانی نکال لیں اور تھوڑا سا چہرے پہ ہم لگائیں، تو اس سے آپ کے جو سن بلاک کی جو وجہ سے جو آپ کی سکن خراب ہوتی ہے وہ بہت ہی مفید ہے۔ اسی طرح جو ہے نیند لانے کے لیے، جن کو بے خوابی ہو، انسومنیا ہو، نیند کی کمی ہو، نیند نہ آتی ہو، تو اس کے لیے دھنیا جو ہے، دھنیا اور پانی، اس کو آپ 6 گرام خشک دھنیا اور 1 کپ پانی ہو، اس میں آپ اس کو بوائل کریں۔ جب پانی آدھا رہ جائے تو اس کو چھان لیجئے، سٹین کر لیجئے اور یہ آپ صبح شام پیجئے۔ شام کو سوتے ہوئے آپ پیجئے، انشاءاللہ 15 منٹ بعد آپ کو محسوس ہی نہیں ہوگا کہ میں اب مجھے نیند نہیں آ رہی۔ انشاءاللہ رات بھر آپ سکون سے نیند سوئیں گے۔ تو نیند لانے کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ درد شقیقہ کے لیے، جسے مائگرین کہتے ہیں، ایک مائگرین ہوتا ہے، ایک ہیڈ ایچ ہوتا ہے۔ آدھے سر کا درد ہو یا پورے سر کا درد ہو، اس کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ 3 گرام استخدوس لیجئے، 10 دانے کالی مرچ لیجئے اور 3 گرامی دھنیا خشک آپ لیجئے، اس کو آپ کھرل کر لیجئے۔ کھرل کرنے کے بعد آپ اس کو صبح سورج نکلنے سے پہلے استعمال کریں پانی کے ساتھ، تو انشاءاللہ آپ کے سر کا درد بھی ختم ہوگا، آپ کی جو دماغی کمزوری ہے وہ بھی ٹھیک ہوگی۔ آدھے سر کے درد کے لیے بھی ٹھیک ہے، پورے سر کے درد کے لیے بھی ٹھیک ہے۔ جوشاندہ جیسے میں نے بتایا پیچس کے لیے، اسہال کے لیے بہت مفید ہے۔ شوگر کے مریض اس کو استعمال کر سکتے ہیں، سبز دھنیا کا چٹنی بنا کے استعمال کریں یا سبز دھنیا کا جوشاندہ بنا کے استعمال کریں، بغیر چینی کے، بغیر مصری کے، تو شوگر کے مریض بھی۔ ایک چیز اور بتاتا چلو، یہ اینٹی کینسر ہے، اینٹی آکسیڈنٹ ہے، تو اس کا پانی اگر استعمال کیا جائے، سبز دھنیا کا پانی، اگر سبز دھنیا کا پانی نہ ہو تو اس کا سفوف استعمال کیا جائے صبح اور شام کو، تو یہ کینسر کے امراض سے آپ کو بچاتا ہے۔ یہ زہروں کو بھی تریاق ہے، جیسے جمال گھوٹا ہے، جمال گھوٹا کا زہر کسی کو ہو جائے تو 1.5 گرام صبح، 1.5 گرام دوپہر اور 1.5 گرام شام کو، آدھا پاؤ دہی ہو، اس میں آپ اس کو استعمال کرائیں، تو پائزن اثر کر گیا ہے جسم میں، وہ انشاءاللہ زہروں کا تریاق ہے اور آپ کی پائزن جو ہے جسم سے نکالے گا بذریعہ جو ہے پوٹی، بذریعہ یورین، تو آپ انشاءاللہ اس سے ٹھیک ہوں گے۔ اسہال کے لیے جیسے میں نے بتایا، اسہال کے امراض کے لیے بہت مفید ہے، تو بد ہضمی کے لیے بہت مفید ہے۔ مرچ سے 1 حصہ لے لیجئے، کشنیز آپ لے لیجئے 2 حصہ اور 1 حصہ آپ لے لیجئے مصری، اس میں ملائیے، تو یہ آپ کے جو بد ہضمی ہے اس میں آدھا چمچ صبح، آدھا چمچ شام کو استعمال کیجئے، یہ بہت مفید ہے۔ جیسے لوگوں کو، خواتین کو اکثر لیکوریا ہوتا ہے اور جینٹس کو جو ہے اطلام اور جریان کی شکایت ہوتی ہے، تو اس کے لیے آپ 50 گرام خشک دھنیا اور 50 گرام مصری، یہ برابر وزن میں ملا لیجئے اور آپ اس کا سفوف بنائیں۔ 1 چمچ صبح، 1 دوپہر اور 1 شام کو استعمال کیجئے پانی کے ساتھ۔ اس سے آپ کا لیکوریا، جریان، اطلام جیسے خطرناک مرض جو ہیں ٹھیک ہوں گے۔ اور یہ اگر چیز استعمال کرائی جائے بواسیر کے مریضوں کو، کنسٹیپیشن کے مریضوں کو، تو اس کے لیے بھی بہت ہی مفید ہے۔ بہت شکریہ۔